बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम टीवी के नाजरीन को खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, बहलूल मजजूब का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, जिन्हें बहलूल दाना भी कहा जाता है। आप पांचवें अब्बासी खलीफा हारून रशीद के दौर में एक फिलासफर, वली कामिल, तारिक दुनिया दरवेश के तौर पर पहचाने जाते थे। उनका कोई घर या ठिकाना नहीं था। शहर में नंगे पांव फिरते और जिस जगह थक जाते वहीं डेरा डाल लेते। बाद लोगों ने उन्हें मजजूब भी लिखा और बाद लोग उन्हें दाना कहते, क्योंकि वो इश्क इलाही में गुम और इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर होते थे। बहुत कम लोगों की तरफ तवज्जो करते थे, लेकिन जब कभी अवामुन नास की तरफ मुंह करते तो हिकमत और दानाई की बहुत ही अजीबो गरीब बातें करते। नाजरीन, इस वीडियो में हम आपको बहलूल दाना का असल नाम, उनका कबीला और किस तरह बहलूल दाना ने जन्नत को 1 दीनार में हारून रशीद की बीवी के हाथों फरोख्त किया, ये किस्सा सुनाने जा रहे हैं। लेकिन उसके लिए जरूरी है आप इस वीडियो को आखिर तक मुलाहजा करें, और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन, बहलूल दाना कूफा में पैदा हुए। उनका असल नाम वहब बिन अमर और अरब के कबीले बनु अमान से ताल्लुक था। खलीफा हारून रशीद से उनकी मुलाकात 188 हिजरी में खलीफा के सफर हज के दौरान कूफा में हुई, जिसका जिक्र इमाम इब्ने कसीर ने भी किया है। बहलूल ने हारून को जो नसीहतें की, उनसे मुतासिर होकर वो उन्हें अपने साथ बगदाद ले आया। फिर बहलूल का ठिकाना बगदाद की गलियां ही रही। बहलूल का मज़ार भी बगदाद में ही है, जिसके एक गोशे के बारे में अवामुन नास में ये बात बड़ी मशहूर है कि वहाँ सिख मजहब के बानी गुरु नानक ने एक अरसा तक चिल्ला काटा। नाजरीन, हैरत की बात उस वक्त हुई जब बगदाद में लाया हुआ बहलूल दाना एक दिन दरिया के किनारे बैठे साहिल की गीली रेत को अपने सामने जमा करके इसकी ढेरियां बना रहा था, और मलका जुबैदा, जो हारून रशीद की बीवी थी, अपने महल के झरोकों से बड़े इन्हिमाक से उनको ये काम करते हुए देख रही थी। वो मिट्टी की ढेरी बनाते और फिर अपने हाथ से ही उसको मस्मार कर देते। मलका झरोके से उतरकर अपनी सहेलियों के हमरा दरिया के किनारे आ गई और बहलूल मजसूब से पूछा, ए बहलूल दाना, तुम क्या कर रहे हो? बहलूल ने अदाए बेनियाजी से कहा, जन्नत के महल बना रहा हूँ। मलका ने सवाल किया, अगर तुम से ये कोई महल खरीदना चाहे तो क्या तुम उसको फरोख्त कर दोगे? बहलूल ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं बनाता भी हूँ और मैं जन्नत को फरोख्त भी करता हूँ। तो बताओ, एक महल की कीमत क्या है? मलका के सवाल करते ही बहलूल ने बेसाख्ता कहा, 3 दिरहम, और किसी ने यह भी लिखा कि 1 दिरहम कहा। मलका जुबैदा ने उसी वक्त अपनी कनीजों को हुक्म दिया, बहलूल को 3 दिरहम अदा कर दिए जाएं। नाजरीन, मलका की कनीजों ने 3 दिरहम बहलूल दाना को अदा कर दिए। ये तमाम वाकया मलका ने अपने शोहर खलीफा हारून रशीद को बताया। खलीफा ने इस वाक़े को मजाक समझा कि किस तरह एक मजजूब आदमी जो बगदाद की गलियों के चक्कर लगाता है, वो खुद ही रेत की ढेरी बनाता है, फिर उसको गिराता है, फिर उसको जन्नत का नाम देता है, फिर उसको 3 दिरहम में फरोख्त कर देता है। हारून रशीद ने इस वाक़े को मजाक लिया, लेकिन ताज्जुब की बात उस वक्त आई। हारून रशीद उस वक्त हैरान और शशतर रह गया। रात को जब खलीफा हारून रशीद सोए तो उन्होंने ख्वाब में जन्नत के मनाजिर देखे। आबशारे हैं, मुर्गजारे और फल फूल वगैरह। जन्नत के अलावा बड़े ऊंचे ऊंचे खूबसूरत महल्लात भी देखे। एक सुर्ख याकूत के बने हुए महल पर उन्होंने अपनी बेगम जुबैदा का नाम लिखा हुआ देखा, जो खलीफा हारून रशीद की बीवी थी। हारून रशीद ने सोचा कि मैं देखूं तो सही, क्योंकि ये मेरी बीवी का घर है। कितना खूबसूरत है, सुर्ख याकूत हैं, बागात हैं, बागीचा है। वो महल में दाखिल होने के लिए जैसे ही दरवाजे पर पहुंचा, जिस महल के ऊपर उसकी जौजा जुबैदा का नाम लिखा था, तो एक दरबान ने उन्हें रोक लिया। हारून रशीद कहने लगे, इस पर तो मेरी बीवी का नाम लिखा हुआ है, इसलिए मुझे अंदर जाना है। दरबान ने कहा, नहीं, यहाँ का दस्तूर अलग है। जिसका नाम होता है उसी को अंदर जाने की इजाजत होती है, किसी और को
اندر داخلے کی اجازت نہیں، لہٰذا آپ کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ جب دربان نے ہارون الرشید کو پیچھے ہٹایا تو ان کی آنکھ کھل گئی۔ بیدار ہونے پر فوراً خیال آیا کہ مجھے تو لگتا ہے بہلول کی دعا زبیدہ کے حق میں اللہ رب العزت نے قبول کی ہوگی۔ وہ ساری رات اسی افسوس میں کروٹیں بدلتا رہا۔ چنانچہ وہ شام کو حضرت بہلول دانا کی تلاش کرتے ہوئے ادھر ادھر دیکھ رہے تھے۔ اچانک خلیفہ ہارون الرشید نے دیکھا بہلول ایک جگہ بیٹھے اسی طرح مکان بنا رہے ہیں۔ ہارون الرشید نے السلام علیکم کہا۔ بہلول نے جواب دیا۔ ہارون الرشید نے پوچھا بہلول کیا کر رہے ہو؟ بہلول نے کہا جنت کے محل بنا رہا ہوں۔ ہارون الرشید نے پوچھا بیچو گے؟ تو بہلول نے کہا ہاں کیوں نہیں، میں بناتا بھی ہوں اور فروخت بھی کرتا ہوں۔ تو ہارون الرشید نے کہا تو بتاؤ ایک محل کی قیمت کیا ہے؟ بہلول نے بے ساختہ کہا کہ تیری پوری سلطنت۔ ہارون الرشید نے کہا اتنی قیمت تو میں نہیں دے سکتا، کل تو آپ نے 3 درہم کے بدلے میری بیوی زبیدہ کو جنت بیچی تھی اور آج پوری سلطنت مانگ رہے ہو۔ بہلول دانا نے کہا خلیفہ کل کا معاملہ بن دیکھے ہوا تھا اور آج تم جنت کے محل دیکھ کر آئے ہو۔ خلیفہ یہ سن کر گھٹنوں کے بل بہلول دانا کے سامنے مایوس ہو کر بیٹھ گئے کہ کاش کتنا ہی اچھا ہوتا جس طرح زبیدہ نے بن دیکھے حضرت بہلول سے جنت کا سودا کیا تھا تو میں بھی اپنی بیوی کی بات مان لیتا اور میں بھی 3 درہم میں خرید لیتا، لیکن اب تو اس بہلول مجذوب بہلول دانا نے مجھ سے میری سلطنت مانگ لی ہے اس جنت کے بدلے۔ تو جب مایوس ہو کر بیٹھے اور کہا اے حضرت بہلول آپ مجھ سے میری ساری سلطنت لے لیں اور مجھے جنت میں ایک محل لے کر دے دیں۔ جب بہلول دانا نے خلیفہ کی عاجزی دیکھی تو کہا میں تمہاری اس سلطنت کا کیا کروں، اور اس دنیا کی محبت تو بہت سے گناہوں کی جڑ ہے، مجھے تمہاری سلطنت سے بھی کچھ لینا دینا نہیں، مجھے اس دنیا سے بھی کچھ لینا دینا نہیں، جاؤ اپنی سلطنت اپنے پاس رکھو، اس محل کو بھی تمہارے لیے میں 3 درہم میں ہی فروخت کرتا ہوں۔ ناظرین اس کو سیرت نگاروں نے اپنی کتابوں میں بڑے معتبر انداز میں بیان کیا ہے کہ جب اللہ والے اپنے ذوق میں ہوں، اپنی خاص کیفیت میں ہوں تو ان کے منہ سے جو الفاظ نکلتے ہیں وہ تاثیر رکھتے ہیں، اور اللہ اپنے محبوب بندوں کی دعاؤں کو اپنی مخلوق کے بارے میں قبول کرتا ہے۔ تو جب کوئی ایسا بندہ ہو جو اللہ والا ہو، وہ کچھ دے رہا ہو تو اس سے کچھ لے لینا چاہیے، حتیٰ کہ اگر وہ دعا دے تو وہ دعا دنیا اور آخرت میں ہمارے کام آ سکتی ہے۔ ناظرین آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کمنٹ میں اپنی آراء دیجئے گا، اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم۔